चुगल खोर आजकल हर फील्ड में घुसे हुए हैं। दौरे सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला मजमईन में भी ऐसे थे जो चुगली करने से बाज नहीं आते थे। यानी जो बंदा ईमानदारी और हक के रास्ते पर चल रहा है लेकिन फिर भी उसकी खाम खा की टांगे खींचना, ये आज का दौर नहीं है, ये दौर तसलसल से चलता रहा है, चलता आ रहा है। चुगलखोर क्यों इसको अपनी भड़ास निकालनी होती है, कैसे भी करके किसी के पास नेमत देख नहीं सकता तो वो कोई ना कोई बहाना करके किसी न किसी के ऊपर इल्जाम लगाकर निकालेगा ही निकालेगा। इसी तरीके से हजरत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफे के गवर्नर थे। क्या थे? कूफे के गवर्नर थे और अपनी गवर्नरी का जो जिम्मेदारी है ना वो बरमला और सही तरीके से अदा किए जा रहे थे। यानी जिस तरीके से जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए थी, जिस तरीके से जिम्मेदारी अदा करने का हक है, ऐसे ही अदा कर रहे थे। लेकिन में से कोई एक ऐसा होता है जो जलस भी होता है। तो हजरत सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर ना बहुत सारे ऐसे लोग चुगलखोर थे जिनको भड़ास निकालनी थी। तो इन्होंने क्या किया, हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास ना आपकी शिकायत लगा दी कि ये साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सही नहीं है, ऐसे है तो ऐसे है। तो हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फितना ना फैले इसके लिए क्या है आपको माजूल कर दिया और हजरत सैयदना अम्मार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कूफा का गवर्नर मुकर्रर कर दिया। लेकिन फिर भी लोग बाज ना आए, हालांकि उनको तो इस चीज की हाजत ही नहीं थी। कहा कि हम तो इताअत करने वाले हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम इताअत करते थे अपने से ऊपर वालों को भी, और वो इताअत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से ही आई है, इसीलिए वो इताअत किया करते थे। लेकिन बाद में भी वो लोग इस बात में भी शुक्र नहीं करते थे, यानी अभी भी बस नहीं किया और भी शिकायतें लगाने शुरू हो गए। तो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या है पूछा कि साहब तुम्हारी शिकायतें आ रही है। तो आपने कहा कि आप ऐसा करें, कूफे वालों से जाकर खुद पूछ लें भाई मेरे बारे में कूफे वाले क्या कहते हैं। तो सबसे पूछा कि भाई सारे कह रहे हैं नहीं सही है, माशाल्लाह साद इब्ने अबी वक्कास जैसा कोई बंदा ही नहीं है, ऐसा अदल इंसाफ करने वाला हर मामले में, यानी म्याना रवी करने वाला, हर किसी के साथ एक यकसा ताल्लुकात रखने वाला, यकसुई के साथ काम करने वाला। लेकिन बनी अबस का एक शख्स जो है ना वो उठा और कहने लगा कि ए उमर फारूक, ये साद इब्ने अबी वक्कास जो है ना मुकम्मल तरीके से नमाज नहीं पढ़ता। आज जो लोग इमामों के ऊपर चुगली करते हैं या उनके पीछे पड़े होते हैं ना भाई इमाम साहब नफिल नहीं पढ़ते, और तुम अपना काम करो, तुम कौन सी इबादत कर रहे हो, तुम अपने ऊपर देखो कि मैं कितना पानी में हूं, तुम दूसरों की ऊँटों में क्यों पड़े हुए हो। तो ये आज का नहीं है, ये दौर तसलसल से चला आ रहा है। तो उसने क्या कहा कि अमीरुल मोमिनीन साद इब्ने अबी वक्कास क्या नमाज भी मुकम्मल नहीं पढ़ते। तो हजरत सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ना कहा अमीरुल मोमिनीन ए उमर फारूक, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ रहा हूँ। कहा कि क्या है, कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 रकात वाली और वैसे भी जो शुरू वाली रकातें होती थी उसमें यानी लंबी किरात किया करते थे, और जो आखिर वाली होती थी जैसे 3 और 4 यानी पहली और दूसरी में लंबी किरात करते और तीसरी और चौथी में मुख्तसर किरात करते। तो मैं तो अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर अमल करते यही तरीका अपना रहा हूं जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने किया है। और बाद में क्या कहा कि अमीरुल मोमिनीन ये साद इब्ने अबी वक्कास क्या है अदल नहीं करते, इंसाफ नहीं करते और जिहाद में खुद शरीक नहीं करते, माले गनीमत खुद ले लेते हैं और जब गनीमत का माल आ जाए तो तकसीम सही तरीके से नहीं करते। तो कहते हैं कि अल्लाह वालों की जबान क्या है, अल्लाह वाले अगर किसी के बारे में कह दे ना तो रब ताला वो कर देता है। तो साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला जो दुआ मांगते अल्लाह से कबूल फरमा लेता। तो हजरत सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला इस बात में झूठा है, तो मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला तुम्हारी उम्र को लंबा कर दे। क्या कर दे? उम्र को लंबा कर दे, और तू क्या है तंग दस्ती में मुब्तला हो जा, और तीसरा क्या है कि तू फितने में भी मुब्तला हो जाए। और वो दौर आया, आखिरकार देखा गया कि जो शख्स हजरत सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर चुगली किया करता था, खाम खा की चुगलखोरी किया करता था ना, तो आखिरी वक्त ऐसा आया कि उनकी उम्र लंबी हो गई।
اب کہتے ہیں بھئی عمر لمبی ہونا، عمر لمبی ہو اور نیکیوں میں گزرے، یہ سب سے بڑی اچھی بات ہے۔ اور اگر کسی بندے کی عمر لمبی ہو اور عمر کیا ہے گناہوں میں گزرے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں گزرے، اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والے میں عمر گزرے، تو یہ عمر کسی کام کی نہیں ہے، یہ عمر نقصان والی ہے، فائدے والی نہیں ہے۔ تو حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کیا دعا کی کہ اے مالک میں دعا کرتا ہوں کہ اس بندے کی کیا عمر لمبی ہو جائے، کہ عمر لمبی ہوگی تو مشکلیں آئے گی، جب مشکلیں آئے گی نا پھر لوگ موت کی دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ اتنی مشکلات آ رہی ہے، اتنی پریشانی، یا اللہ اس سے موت آ جائے۔ کیا ہے موت آ جائے تو اچھا ہے، لیکن ان کو موت بھی نہیں آتی۔ الغرض لمبی عمر ہونا اور اللہ کی ناراضگیوں میں زندگی گزر جائے تو یہ اس کے لیے ایک آزمائش کا پھل ہے۔ دوسرا دعا کیا تھی کہ اے مالک اس کو کیا ہے تنگ دستی میں مبتلا کر دے، پریشانیوں میں، اس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ ہو ہی نہ، تنگ دستی میں مبتلا ہو جائے۔ کیوں؟ مجھ پر جھوٹ باندھ رہا ہے، جھوٹ پہ جھوٹ باندھ رہا ہے، اور حتیٰ کہ نماز کے بارے میں بھی جھوٹ باندھ رہا ہے۔ اے مالک اس کو کیا ہے تنگ دستی میں مبتلا کر دے، یہ مانگنے تک آ جائے۔ اور تیسری کیا کی کہ فتنے میں مبتلا ہو جائے، فتنہ۔ اور آخری دور آیا کہ یہ تینوں دعائیں قبول ہو گئی۔ آخری دور میں یہ اتنی بڑی عمر کا ہو گیا، تنگ دست ہو گیا، تو چوکوں چوراہوں پر کیا کیا کرتا تھا کہ عورتوں کو چھیڑا کرتا تھا، لوگ ان کو برا بلا کہتے تھے، مارتے تھے، اور شرم و حیا نکال لیا کرتے تھے کہ شرم آ کر اتنی بڑی عمر ہو گئی لیکن چوکوں چوراہوں پر کھڑے ہو کر ماں بیٹی بہن بیٹیوں کی عزتوں کو اچھالتا ہے تو، یعنی اتنا بے شرم ہو گیا کہ تو اپنی ماں بیٹی بہن کو بھی نہیں چھوڑ رہا۔ یہ تیری ماں کی عمر کی ہے، بیٹی کی عمر کی ہے، بہن کی عمر کی ہے، لیکن تجھے حیا شرم یہ بھی نہیں ہے۔ یعنی اتنا لوگ آتے جاتے اس کی بے عزتی کیا کرتے تھے، یہ بھی اس کے لیے فتنہ تھا۔ اور یہ دعائیں حضرت سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہوئی تھی جو قبول ہو گئی تھی۔ اور آج بھی کہتے ہیں نا بھئی کسی غریب کسی کو ستانے والے بہت سارے لوگ ستا رہے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو بہت سارا کہتے ہیں، لیکن کیا ہے ہم کہتے ہیں ڈرو اس وقت سے کہ اگر کسی غریب کے دل سے آہ نکل جاتی ہے نا تو علماء فرماتے ہیں کہ وہ اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے۔ اگر تم کسی کے اوپر ناحق الزامات لگا رہے ہو، ناحق کسی کو ستا رہے ہو، تو کیا ہے کسی کے دل سے جب آہ نکل جاتی ہے نا تو وہ اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے۔ اور حضرت سیدنا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ اس کے بارے میں دعا کی نا، ان کے حق میں تو بد دعا کی نا تو اللہ کے ہاں قبول ہو گئی، اور یہ تینوں حال اس کے ساتھ گزر گئے۔ اس سے ہم کیا سیکھیں؟ ہم وہ سیکھیں کہ آج ہم سمجھتے ہیں ہمارے پاس پیسہ ہے، جائیداد ہے، دولت ہے، سب کچھ ہے، پاور ہے، سب کچھ ہے، لیکن کیا ہے ہم اگر اپنی من مانی کریں گے نا تو ایک عدالت قیامت والے دن بھی لگنی ہے۔ اور پہلے تو آپ نے یہ ہمارے یہاں ہی سنا ہے، کیا ہے پہلے تو آپ لوگوں نے سنا ہوا ہے، یہ ہمارے یہاں بولتے ہیں اکثر کہ بھائی پہلے اگر تم یہاں پر کرو گے تو وہاں آگے جا کر قبر میں بھرو گے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ یہاں کرو گے تو یہاں ہی بھرو گے۔ جس کے مظہر تم دنیا کے اندر بھی دیکھو گے کہ اگر تم نے کسی کے ساتھ برا کیا ہے تو تب تک تمہیں موت ہی نہیں آئے گی جب تک تم فتنے میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ اور جب لوگ فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں نا، عمر لمبی ہو، تنگ دست ہو جائے اور دماغی توازن چھوڑ جائے تو تب لوگ بد دعائیں کرتے ہیں اپنے بارے میں کہ اے مالک اس سے اچھا مر جائے، جان چھوٹ جائے، لیکن اس وقت لوگوں کو موت بھی نہیں آتی۔ اس وقت ان لوگوں کے لیے موت بھی ایک کٹھن معاملہ بن جاتی ہے۔ آج ہم اور آپ کرتے ہیں یا اللہ لمبی عمر کر دے، یا اللہ لمبی عمر کر دے، اللہ سے لمبی عمر کا سوال کر دیں، لیکن کیا ہے عافیت والی، نیکیوں والی، اللہ کو راضی کرنے والی۔ اگر لمبی عمر ہے تو سونے پہ سہاگا، کیا ہے، اور اگر نہیں ہے تو وہ لمبی عمر کسی کام کی نہیں ہے۔